बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल हम यहाँ तक आए थे और आपने देखा था कि किस तरह से एराबी हालतें बदलती हैं। हालत रफ़ा, हालत नस्ब और हालत जर। हालत रफ़ा में आपको दो पेश नज़र आई। उसके बाद हालत नस्ब में दो ज़बर अलिफ के साथ और हालत जर में दो ज़ेर। ये पहला केस था कि जिस तरह से आप हालत नस्ब, हालत रफ़ा और हालत जर को बदल सकते हैं, एक दूसरे में बदल सकते हैं और लिख सकते हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं कि जो तब्दीली आ रही है वो हरकत की वजह से आ रही है, जेर जबर और पेश की वजह से आ रही है। अब आगे थोड़ी सी और तरह की इकसाम भी आएंगी डिक्टेशन में और बनावट में, उनको हम देखते हैं। जी। तो यहाँ देखिएगा कि तस्निया, तस्निया अगर आपके पास इस्म आए, जैसे मुस्लिम नहीं है, मुस्लिमान है, तो मुस्लिमान को हालत रफ़ा से हालत नस्ब और हालत जर में किस तरह से लेकर जाना। तो इसके बारे में कुछ बातें किताब कहती है, उनको देख लेते हैं। तस्निया में इस्म की पहली शक्ल के आखिर में आनी होता है, जैसे मुस्लिमानी, काफिरानी। और यही तस्निया में हालत रफ़ा है, यानी काफिरानी, फासिकानी, जो आपने अभी तक पढ़ा है, जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये हालत रफ़ा ही है। इसे हालत नस्ब में लेकर जाने के लिए आनी में जो अलिफ आ रहा है, आनी, इसका जो अलिफ है उसको याए साकिन से तब्दील कर दिया जाता है। इस तरह तस्निया की हालत नस्ब में इस्म के आखिर में ये चीज़ बन जाती है, ये नून। और अगली बात यह है कि हालत नस्ब और हालत जर एक जैसी ही हैं डिक्टेशन में। इनके दरमियान डिस्टिंक्शन करना हमें डिपेंडेंट बनाता है कि हम जुमले को देखें और जुमले के अंदर हिसाब लगाएं, अंदाज़ा लगाएं कि हालत नस्ब है या हालत जर है, और वो अंदाज़ा हो जाता है। जो बात इस सफ़े में कही गई है उसको ज़रा आसान करते हैं। यहाँ देखें, फासिकानी हालत रफ़ा है, ये फासिकानी हालत रफ़ा है। और इस अलिफ को या से बदल दिया तो फासी कई नहीं, और कोई तब्दीली नहीं आई, कोई और जेर जबर पेश अपनी जगह से नहीं हटा, सिर्फ अलिफ को या से बदल दिया गया है। इसको कहते हैं कि ये एराब बिल हरकत नहीं बल्कि एराब बिल हर्फ है। इसमें तब्दीली जो आई है वो हर्फ में तब्दीली की वजह से आई है, हरकत में तब्दीली की वजह से नहीं आई। हरकत में शायद आपको आगे तब्दीली थोड़ी बहुत नज़र आए भी, आगे ज़ाहिर है और भी टाइप्स हैं, लेकिन जहाँ हर्फ बदल रहा होगा वहाँ फिर आप एराब बिल हर्फ ही कहेंगे। तो फासिकानी, फासिकैनी हालत नस्ब, और ये आ गया फासिकैनी हालत जर। नस्ब और जर एक ही फॉर्म में होंगी कब? जब आप डील कर रहे होंगे तस्निया के साथ। खाशियानी, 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 इसमें वो कुछ अल्फाज भी, कुछ ऐसे सवाल भी आपको उनके जवाब मिलेंगे जो सवाल कहीं शायद आपके ज़हनों में छुपे हुए बैठे हों। देखते हैं कि ऐसी कुछ चीज़ सामने आती है जो आपको काफ़ी एक खुशगवार हैरत हैरत में मुब्तला करे कि अच्छा, इसका अब पता चला कि ये ऐसा क्यों है। मुस्लिमातानी, मुस्लिमातैनी, मुस्लिमातैनी, क्या फर्क पड़ रहा है जी? सिर्फ अलिफ को हम या से रिप्लेस कर रहे हैं। देखें, मुस्लिमातानी मुअन्नस था, मुअन्नस के लिए भी वही ट्रीटमेंट हो रही है। तो एज लॉन्ग एज जहां तक ताल्लुक होगा इसका तस्निया का, तो एक ही रूल होगा कि अलिफ को या से बदल देना है। मुशरिका तानी, मुशरिका तईनी और मुशरिका तईनी, मोमिना तानी, मोमिना तईनी और मोमिना तईनी हो जाएगा। अब जमा की बात करते हैं। जमा में क्या था? मुस्लिम की जमा क्या था? मुस्लिमून, जमाए सालिम, मुस्लिमून। तो यहां पर क्या करना है, इस वाव को भी या से बदल देना। जैसे आपने अभी पिछले पेज में अलिफ को या से बदला, यहां पर आपको वाव को या से बदल देना है। वाव को या से बदलना है। थोड़ी सी तब्दीली और भी है, इस पेश को भी आप या से बदल रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि या अपने पीछे जेर जो है उसकी डिमांड करती है।
یہ ایک رول بار بار آگے بھی ریپیٹ ہوگا. یا اپنے سے پہلے عام طور پہ کسرہ کی، زیر کی ڈیمانڈ کرتی. تو مسلمون، مسلمین، یہ حالت نصب آ گئی، اور یہی حالت جر بھی ہے، مسلمین. کافرون، کافرین. تو ایک شاید آپ کبھی سوچتے ہو کہ کافرون بھی ہم پڑھتے ہیں، کافرین بھی پڑھتے ہیں، تو ان دونوں میں کیا فرق ہو سکتا ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے مطلب میں، کوئی فرق نہیں ہے، کافروں کا ہی ذکر ہو رہا ہے دونوں فارم میں، لیکن حالت رفع اور حالت نصب اور حالت جر کا فرق ہے، اور کوئی فرق نہیں. کافرون، السلام کافرین، علیکم۔ کافرین. جی، کچھ سوال؟ یہ یا کی جو آپ نے کہا ڈیمانڈ ہے کہ اس سے پہلے والے پہ کسرہ ہونا چاہیے، جی جی. تو کچھ جگہوں پہ تو ایسا نہیں ہے، جیسے میتم، اس نہیں، میں اس سوال سے آپ کا پہلے یہ ہے کہ یا سے اس، پہلے، ہاں جی، اس سے پہلے کسرہ کی ڈیمانڈ ہے، آگے میں نہیں سمجھ سکا آپ کا سوال. میتم میں جو ہے نا یا سے پہلے زبر ہے، کس جگہ پر؟ میتم میں مطلب ایک لفظ ہے میت ہاں جس طرح جی. آتا ہے نا، اس میں یا سے پہلے جو مین ہے اس پہ زبر ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے، اس کو بھی کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. عام طور پہ یا جو ہوتا ہے نا، وہ کسرہ ڈیمانڈ کرتے ہیں، ضروری نہیں کہ ہر جگہ. کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خاص طور پہ یا ساکن یا جو ساکن، زیر سے، خاص طور پہ یا ساکن جو ہے نا، وہ اپنے سے پہلے کسرہ ڈیمانڈ کرتی ہے. ٹھیک، ٹھیک ہے جی. باقی دوسرے خاص باقیوں طور میں پہ، جو ہے نا وہ ہاں کس جی. طرح کر سکتے ہیں۔ باقی بھی میں حتمی طور پہ ابھی نہیں کہہ سکتا، تھوڑا سا غور کرنا پڑے گا، لیکن یا ساکن کو فی الحال آپ کہہ لیں کہ وہ اپنے سے پہلے کسرہ کی ڈیمانڈ کرتی ہے. تو ماشاءاللہ بڑا آپ ایک ورڈ لے آئے مثال کے طور پہ، دیٹ از اے گڈ کوشچن. کافرون، کافرین، کافرین، بلکہ پورا بولنا چاہیے کافرون، کافرین اور کافرینا ہو جائے گا. مشرکون، مشرکین اور مشرکینہ ہو جائے گا. تو یہاں پر رول کیا یاد رکھنا ہے؟ واو کو یا سے آپ نے تبدیل کر لینا ہے. اچھا، جمع سالم مؤنث، جہاں آپ کو تھوڑی سی تبدیلی نظر آئے گی، یہاں پر آپ نے کوئی حرف نہیں بدلنا. اب جمع سالم کیا تھا؟ مسلماتن کی جمع تھی مسلماتن، جہاں میں نے کہا تھا تے کو کھول دینا اور اس سے پہلے الف لے کر آ جانا ہے. تو یہ مسلماتن، مسلماتن، مسلماتن. عام طور پہ زیر سے آپ کو جر، حالت جر کلک کرتی ہے ذہن میں. تو یہاں یہ سمجھ لیں کہ جیسے حالت نصب جو ہے وہ حالت جر جیسی ہے. کئی جگہ آپ کو ایسا لگے گا کہ حالت نصب جیسی ہی حالت جر ہے، لیکن یہاں پر آپ یہ یاد رکھ لیجئے کہ حالت نصب جو ہے وہ حالت جر جیسی ہے. تو مسلماتن، مسلماتن، مسلماتن. تو جمع سالم ہو مؤنث کی، تو وہاں پر آپ نے یہ تنوین جو ہے پیش والی، اس کو زیر والی تنوین سے دونوں جگہ پر ریپلیس کر دینا ہے. تو حالت نصب اور حالت جر بن جائے گی. تو اگر کہیں پر آپ تلاوت کرتے ہوئے مسلماتن، کافراتن، منافقاتن پڑھیں گے، تو سمجھ جائیے گا کہ حالت نصب یا حالت جر میں ہے یہ لفظ. اب دیکھیں جی، ابھی بات جو میں پہلے کر چکا ہوں اس کو تھوڑا سا کتابی انداز میں دیکھ لیتے ہیں. دو طریقے ہیں جی، اعراب بالحرکت اور اعراب بالحرف. اعراب بالحرکت کیا ہے کہ آخر میں پائے جانے والی حرکت میں جب تبدیلی آئے گی تو پھر آپ کہیں گے کہ یہ اعراب بالحرکت ہے. جیسا کہ واحد، مذکر اور مؤنث، یعنی جو کل تک ہم پڑھ رہے تھے. جمع سالم مؤنث جو مسلماتن والا آج پڑھا ہے، اور جمع مکسر، جتنی بھی جمع مکسر ہے نا، کتبن، تو وہ اسی فالو کریں گے اس کو، اس میں اعراب بالحرکت نہیں آئے گی، اعراب بالحرف نہیں آئے گی، اعراب بالحرکت سے ہی اس کو ڈیل کریں گے. یہ باتیں ابھی بار بار میں ریپیٹ کروں گا، اس میں جتنی جتنی آپ کو ایبزارب ہوتی ہے اتنی کرتے جائیں. ان کو میں مختلف انداز سے آج کئی دفعہ کرنے کی کوشش کروں گا. اور اعراب بالحرف کیا ہے جی؟ اسم کے آخر میں پائے جانے والے حروف کے ذریعے، اسم کے آخر میں پائے جانے والے حروف کے ذریعے، ضروری نہیں کہ ایگزیکٹلی آخر میں، وہ آخر میں عام طور پہ نون ہوگا، وہ نہیں بدلا جائے گا. یا اور الف اور اس طرح کی چیزیں بدلی جائیں گی جو واولز کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. جیسا کہ تثنیہ میں مذکر اور مؤنث دونوں، اور جمع سالم مذکر. اب دیکھیں نا یہ باتیں جو پرپل پرپل میں لکھی ہوئی ہیں نا، اس کو میں مزید واضح کرتا ہوں اگلے یہاں پر. تو یہاں تھوڑی سی اپنے ذہن کو، اپنے دماغ کو تھوڑی سی ایکسرسائز کرواتے ہیں. اعراب بالحرکت کیا ہے جی؟ واحد مذکر جو ہے، واحد مذکر کی ایک مثال آپ کے سامنے آ جاتی ہے، مسلمن.
वाहिद मुजक्कर मुस्लिमुन, तो एराब बिल हरकत क्या होगा? मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन। तो हरकत बदल रहा हूं मैं। अच्छा जी, वाहिद मुअन्नस जो होती है वो भी एराब बिल हरकत ही की एक टाइप है। मुस्लिमातुन, मुस्लिमातन, मुस्लिमातिन। अच्छा जी, जमा सालिम मुअन्नस मुस्लिमातुन, तो ये क्या हो जाएगा? मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, जो अभी पढ़ के आए हैं। तो ये चीज़ें, ये वाहिद मुजक्कर हो, वाहिद मुअन्नस हो, जमा सालिम मुअन्नस हो, और इसके अलावा एक और चीज़ जमा मुकस्सर, जिसकी मिसाल कुतुबुन है। तो ये चार कैटेगरीज ऐसी हैं जो एराब बिल हरकत को अपनाएंगी। एराब बिल हर्फ से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। अब एराब बिल हर्फ की तरफ आ जाएं। तस्निया मुजक्कर और तस्निया मोअन्नस अभी आज ही पढ़ा है कि मुस्लिमानी या मुस्लिमातानी, दोनों सूरत में क्या करेंगे? आप इसको, इन दोनों को मुस्लिमैनी और मुस्लिमातैनी में बदल देंगे। मुस्लिमैनी और मुस्लिमातैनी में बदल देंगे, अलिफ को या से बदल दिया। और मुस्लिमूना, ये वो वाली बात है जहां मैं कह रहा था पीछे कसरा डिमांड करता है, जस्ट याद दहानी के लिए कह रहा हूं। तो मुस्लिमूना क्या हो जाएगा? मुस्लिमीना। मुस्लिमूना मुस्लिमीना में हो जाएगा। अब यहां पर देखने वाली बात यह है कि जमा सालिम मोन्नस ने क्यों साथ नहीं दिया, वो ये पड़ा हुआ है, वो एराब बिल हरकत है। मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। तो ये एक और अंदाज था इसी बात को रिवाइज करने का, आगे मजीद रिपीटिशन जारी है। जैसे यहां देख लें, एराबी हालतों का चार्ट है जी, देख लें जी। मुजक्कर हो, वाहिद हो, तो क्या होगा? मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन। अब अगर आप तस्निया में आ जाते हैं तो एराब बिल हरकत नजर आएगा आपको। ठीक है, जो चीज सुर्ख रंग में नजर आ रही है वो इस वक्त रिस्पॉन्सिबल है एराबी हालत बदलने के लिए। तो बाज जगह सुर्ख रंग में आपको, रेड कलर में आपको हरकत नजर आएगी, और बाज जगह हर्फ नजर आएगा। तो ये आपको आइडेंटिफाई करने में, पहचानने में, सीखने में बहुत आसानी पैदा करेगा। मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी, तो क्या साबित हुआ कि मुजक्कर तस्निया जो होता है वो एराब बिल हर्फ है, और जमा का भी यही आलम है। मुस्लिमूना, मुस्लिमीना और मुस्लिमीना। आगे, मुअन्नस। मुअन्नस में भी वो मामला यूं है कि वाहिद मुअन्नस अगर हो तो मुस्लिमातुन, मुस्लिमातन, मुस्लिमातिन, एराब बिल हरकत। और अगर तस्निया वाली बात, तस्निया यहाँ हो या यहाँ, तस्निया जहां भी हो जी, उसने एराब बिल हर्फ आना है। मुस्लिमातानी, मुस्लिमातैनी और मुस्लिमातैनी। ये बात जो है कि एराबी हालत बदलती क्यों है, कब कोई चीज़ रफ़ा में होती है, जर में होती है। हाँ, एक चीज़ ये है कि एराबी हालतें क्या हैं, ये हम कल पढ़ चुके हैं। ठीक है, कि फ़ाइल, मफ़ऊल वगैरह की बात। और इसके अलावा मज़ीद तफसील जो इसकी एग्जैक्ट तफसील, वो इंशाल्लाह ताला आगे जुमलों में आती रहेगी। जब मज़ीद हम चीज़ें पढ़ेंगे तो बताया जाएगा ये चीज़ जो आज हमने पढ़ी है हालत रफ़ा में होगी, हालत जमा जर में होगी। आज जो हम पढ़ रहे हैं वो फोकस ये है कि हालत रफ़ा कैसी होती है, हालत नस्ब में कैसे बदला जाता है, और हालत जर में कैसे बदला जाता है। तो इस वक्त उसी चीज़ पे ज़रा फोकस कीजिएगा जो आज हमारा टारगेट है। अच्छा, और मोन्नस में क्या है? मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। मोन्नस हो, जमा हो, तो वो एराब बिल हरकत होगा। मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। और ये ज़रा यूनिक है क्योंकि इसमें हालत नस्ब भी हालत जर जैसी, यानी जेर वाली होती। अच्छा, अब देखिएगा, अब अगर हम सिर्फ हरकत की बात करें, एराब बिल हरकत, तो मैंने थोड़ा सा फिल्टर लगा लिया। आपके सामने सिर्फ वो चीजें हैं जो एराब बिल हरकत हैं, तो बाकी चीजों को मैंने थोड़ा सा इसको ब्लर कर दिया है, गायब कर दिया है। तो ये तीन कैटेगरीज आपको जो नजर आ रही हैं, ये एराब बिल हरकत का मुजाहिरा करती हैं, या हरकत की मदद से अपना एराब चेंज करती हैं। मुजक्कर की एक टाइप और मुअन्नस की दो टाइप, ये ऐसी हैं जो कि हरकत बदलेंगी तो उनकी एराबी हालत बदली जाएगी। और यहां पर आ जाए तो इसका बिल्कुल उसका रेसिप्रोकल आ गया कि मुजक्कर की दो किस्में,
हाँ, पहले मुजक्कर की एक टाइप थी और मुअन्नस की दो टाइप थी। अब जब हम एराब बिल हर्फ में आएंगे तो मुजक्कर की दो टाइप यानी तस्निया और जमा दोनों एराब बिल हर्फ से काम लेती हैं, और मुअन्नस की सिर्फ एक चीज यानी कि तस्निया। तो मुस्लिमतानी, मुस्लिमतैनी और मुस्लिमतैनी, तो ये एक और अंदाज में मैंने आपको दिखाने की बताने की कोशिश की है। अच्छा जी, ये क्या है? अच्छा, ये आपको स्क्रीन में ये ऊपर कुछ ये ब्लैक कलर में कंट्रोल पैनल पैनल नजर आ रहा है या पूरी स्क्रीन नजर आ रही है आप लोगों को? नीचे से थोड़ा कटा हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, ऊपर आपको सबसे ऊपर ब्लू लिमात बॉक्स में कुछ लिखा नजर लिमात आ रहा है जिन्स से ऊपर? मुनसरफ। मुनसरफ। जी जी। मुनसरफ। मुनसरफ। मुनसरिफ, ठीक है। असल में मेरे सामने वो, चूंकि वो एज ए होस्ट में कर रहा हूं, तो मेरे इस पोर्शन में एक ना वो कंट्रोल पैनल सा कुछ आइकन से आ रहे हैं, तो मुझसे पढ़ा नहीं जा सका मुनसरिफ। अच्छा जी, एक लेकिन नई चीज हम नीचे से पढ़ने नजर लगे। नहीं आ रहा पूरा। जी जी। मुस्लिमात उन जैसे नजर आ रहा है ना, हाँ तो जी, उसके नीचे मुस्लिमात आपको नजर नहीं आ रहा? जेर जेर नजर नहीं आ रही हाँ जी, मुस्लिमात ये जेन आज की। थोड़ी सी एक फनी खराबी है, ये कि आखिर में बिल्कुल क्या है मुझे भी थोड़ा सा नजर नहीं आ रहा। तो मैं इसको देखूंगा कि ये नीचे वाला जो मेरा वो है टास्क बार कहते हैं, वो क्यों डिसअपीयर नहीं हो रहा। बट एनी हाउ, आज गुजारा कीजिए, मैं देख लूंगा इसको। अच्छा, मुनसरिफ की बात करते हैं। मुनसरिफ क्या होता है? जो आखिरी दो में एक जैसे रहते हैं उनको आप मुनसरिफ, नहीं, गलती हो गई थोड़ी सी मुझसे। जो तीनों हालतों में डिफरेंट वैरायटी पेश करेंगे, यहां पेश है, यहां जबर है और यहां जेर है, उसको आप मुनसरिफ कहेंगे। ठीक है? तो मुस्लिमुन हालत रफा है, हालत नस्ब मुख्तलिफ है और हालत जर दोनों से मुख्तलिफ है। तो ऐसे जो तीनों हालतों में मुख्तलिफ नजर आते हैं वो मुनसरिफ इस्म होते हैं। तो आपको जो मुनसरिफ इस्म नजर आ रहे हैं वो है मुस्लिमुन और मुस्लिमातुन, यानी मुजक्कर वाहिद और मुअन्नस वाहिद मुनसरिफ होते हैं। इनमें आपको पेश भी मिलेगी, जबर भी मिलेगी और जेर भी मिलेगी, तीनों वैरायटीज मिलेंगी। और गैर मुनसरिफ क्या होते हैं? वो जो बाद में आखिरी दोनों उनके एक जैसे होते हैं, नस्ब और जर एक ही डिक्टेशन में मिलेगी, तो उनको आप गैर मुनसरिफ कहते हैं। यानी एराबी हालत जिनकी दो आखिरी दो की एक जैसी हो, नस्ब और जर एक जैसे हो, उनको गैर मुनसरिफ कहेंगे। और जिनमें तीनों मुख्तलिफ नजर आएंगे उनको आप मुनसरिफ कहेंगे। और इसके अलावा ऐसे भी मिलेंगे, आगे चल के भी पढ़ते हैं, कि जो तीनों हालतों में एक ही जैसे होते हैं। मिसाल अभी दे देता हूं कि जैसे आपने मोहम्मदुन पढ़ा होगा, कई जगह मोहम्मदन भी पढ़ा और मोहम्मदिन भी पढ़ा, तो ये हो गया मुनसरिफ इस्म। इब्राहीमू पढ़ा आपने, इब्राहीमा पढ़ा, इब्राहीमा पढ़ा, इब्राहीमी आपने आज तक जेन पे जोर डालें कभी नहीं पढ़ा होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो गैर मुनसरिफ है। लेकिन कई नाम ऐसे भी हैं जो तीनों टाइप में एक ही जैसे हैं, जैसे मूसा, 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 आपने मूसा को किसी और वजन में कभी नहीं पढ़ा। ईसा को भी आपने किसी और वजन में नहीं पढ़ा, कोई जेर जबर की तब्दीली आपको नहीं मिली। तो मूसा और ईसा ऐसे इस्म हैं, हालत रफ़ा हो, हालत नस्ब हो, हालत जर हो, वो अपनी डिक्टेशन को नहीं बदलते। तो ऐसे इस्म जो अपनी डिक्टेशन को कभी नहीं बदलते उनको मबनी कहते हैं। ठीक हो गया जी? तो मैंने आपको तीन बातें बताई हैं। जो हमेशा मुस्तकिल रहते हैं मबनी, जो थोड़े से वेरिएबल हैं गैर मुनसरिफ हैं, और जो तीनों हालतों में अपनी जेर जबर पेश बदल लेते हैं वो मुनसरिफ इस्म है। तो मुनसरिफ होना, मबनी होना, गैर मुनसरिफ होना, ये एराब के तहत आपको इन तीनों चारों इन तीनों बातों का पता होना जरूरी है। और इसको मजीद थोड़ी सी कैटेगराइज करने के लिए मैं आपको बताता हूं। एराबी शक्ल में तब्दीली के लिहाज से दो बड़ी इकसाम है। जो बिल्कुल मुस्तकिल हैं मूसा और ईसा की तरह, उनको आप मबनी कहते हैं। ठीक है? और जो वेरिएबल हैं वो दो तरह के हैं, मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ। उन दोनों को आप कहते हैं वो मोरिब हैं। यानी मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ मोरिब की दो इकसाम हैं।
बेसिकली कह लें जो वेरी करते हैं मोरब, जो वेरी नहीं करते मबनी। मबनी ऐसे इस्म जो तीनों एराबी हालतों में एक ही जैसी शक्ल रखते हैं, मूसा, ईसा, कुबरा, ये होंगे मबनी। मोरब क्या होंगे? ऐसे जो एराबी हालत में तब्दीली के साथ अपनी शक्ल बदल लेते हैं, उनको कहते हैं मोरब। और वो मुनसरिफ भी हो सकते हैं, गैर मुनसरिफ भी हो सकते हैं। तो एराब क्या है? मबनी। मबनी क्या है? ऑलवेज कांस्टेंट, सेम डिक्टेशन। मोरब क्या है? वेरिएशन आती है। वेरिएशन दो तरह की हो सकती है, कि दो वैरायटियां शो करेंगे या तीन वैरायटीज शो करेंगे। जैसे मोहम्मदुन मुनसरिफ है, मोहम्मदुन मुहम्मदन मुहम्मदन। और इब्राहिम गैर मुनसरिफ है, इब्राहिमु इब्राहिमा इब्राहिमा। तो आई होप कि ये बात बन गई होगी, आपको क्लियर हो गई होगी। जी, मैं आगे चल सकता हूँ जी? इज इट ओके? सर इसमें थोड़ा confusion है, अभी तक बात समझ में नहीं आई। किस क्योंकि चीज की? हाँ जी। मोहम्मदन, मोहम्मदिन, मोहम्मदुन, इसमें भी तब्दीली है, और इब्राहिमा, हाँ जी। इब्राहिमो। तो हाँ जी। इसको आपने कहा गैर चलें। मुनसरिफ। जी जी, तो मैंने ये दोबारा कहा। फिर। मैं एक जी। मिनट एक मैसेज भी पढ़ लूँ ज़रा। मैसेज भी एक आया है, आई थिंक कि उसमें भी कुछ सवाल होगा। जी, वो ओके का मैसेज है जी। मैं आप ही की बात से वजाहत करने की कोशिश करता हूँ। मोहम्मदुन में किस तरह की तब्दीली आप देखते हैं? मोहम्मदुन मुहम्मदन मुहम्मदिन। तो इसका मतलब है इस ये तब्दील हो रहा है। तनवीन की तब्दीली जी। अच्छा। इब्राहिम में क्या तब्दीली है? इब्राहिमु इब्राहिमा इब्राहिमा। तब्दीली इसमें भी ओके। है। ठीक है। हाँ जी सब। तो ये जी दोनों ही मबनी नहीं है। मबनी क्या होता है? रिजिड, फिक्स, जिसने तब्दील नहीं होना। जी ठीक है। जी वो। हाँ, जी तो मबनी, इसका मतलब ये हुआ कि मबनी नहीं है मोहम्मद भी, इब्राहिम भी। लेकिन इब्राहिम और मोहम्मद में आपने एक फर्क देखा, कि मोहम्मद का नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीनों शक्लों में आता है, और जी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम दो शक्लों में आता है। जो तीनों शक्लों अच्छा। में आता है उसको आप मुनसरिफ कहेंगे, जो दो शक्लों में आएगा उसको गैर मुनसरिफ कहेंगे। उम्मीद है कि क्लियर हो गया होगा। ठीक है। जी ठीक जी हो गया जी। जजाकल्ला। जी, और मोहतरम कोई और बात, कोई एनी फ्रॉम एनी पर्सन? चलें आगे देखते हैं कुछ है कि नहीं है। हाँ जी। मैंने वही अर्ज किया था कि चीज़ें बार बार रिपीट होंगी, मुख्तलिफ शक्ल में सीखने पढ़ने की कोशिश करेंगे। ऐसे इसमें जो तीनों एराबी हालतों में अपनी शक्ल तब्दील करते हैं, अरबी में तकरीबन 85% इसम मुनसरिफ हैं। मुनसरिफ से मतलब ऑल वेरिएशन, थ्री वेराइटीज। जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, तो अरबी नाम जो हैं, अरबी जुबान में 85% इसम ऐसे हैं जो मुनसरिफ होते हैं। जेर जबर पेश तीनों चीजें आपको नजर आएंगी। ठीक है जी। एक चीज मैं, एक और चीज नोटिस कर रहा हूं, आप भी जरा जेन में लड़ाइए, कि एराब बिल हरकत जो है ना, उसी में ही आपको मुनसरिफ नजर आएंगे। एराब बिल हर्फ में हमने देखा है कि आखिरी दोनों चीजें हमेशा एक जैसी होती हैं, तो वो गैर मुनसरिफ होंगे। तो अगर मेरी इस बात को आप समझ गए हैं तो अच्छी बात है, गौर कीजिएगा। अच्छा, तनवीन वाले, हाँ अब बल्कि लिखा ही हुआ है इन्होंने, मैंने तो वैसे ही सोचा कि शायद मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ। तनवीन वाले तमाम इस्म मुनसरिफ होते हैं। जहां तनवीन आ गई। हाँ जी, अवैस साहब का हाथ आया है जी, कुछ पूछना चाह रहे हैं या बताना चाह रहे हैं कि समझ आ सर गई है? ये टर्मिनोलॉजी बहुत ज्यादा हो गई है। अच्छा, बस इससे आगे ये हमने नहीं इसके जाना। नाम मुश्किल हो गए। काम क्या हो गया? इसके नाम बड़े मुश्किल है। नाम बड़े मुश्किल है, ये याद करने हैं या कॉन्सेप्ट लेना अच्छा जी, ज्यादा नाम बड़े मुश्किल है। मुश्किल हैं जी, एक मिनट। ये टोटल नाम है 5। बस इसके अलावा आपने नहीं जाना कहीं। एराब हम पढ़ रहे हैं, टॉपिक का नाम है। ठीक है। तो अब नहीं, ये इससे पहले भी तो इतने सारे आए हैं ना, इसम की टाइप्स आई हैं, तो सारी इसम की टाइप्स है ना। जी जी। वो बहुत ज्यादा हो गई है, इसीलिए वो चार्ट का मैंने कहा था कि एक हो जाए ना सर चार्ट इंशाल्लाह ताला चार्ट, जिसमें। आपको कोशिश है कि मंडे को कोई ना कोई चार्ट मिल जाए जो आपके लिए आसानी पैदा कर दे। ठीक है जी। तो ये सर देख लें। आज जरा इस तरह से कर लेना चीजों को, काम को क्या कहते हैं, डिसइंटीग्रेट कर लें।
آج صرف آج والی چیز پہ فوکس کیجئے گا. تو یہ جو چار پانچ نام ہے نا آج، ان پہ ذرا فوکس کیجئے. مبنی، مورب، اور مورب کی آگے دو اقسام، منصرف اور غیر منصرف. اچھا، تنوین والے سارے کے سارے، جہاں تنوین ہوگی وہ سارے کے سارے کیا ہوں گے؟ منصرف، سوائے ایک کیس کے، مسلماتن والا کیس، مسلماتن، مسلماتن اور مسلماتن. اچھا جی، کتابن کیا ہے؟ منصرف کی مثالیں کچھ دیکھ لیں، ابھی بات ہو چکی ہے پھر ایک دفعہ. کتابن، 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 تین ڈفرنٹ ویرائٹیز. تو یہ جو اسم ہیں یہ تینوں اعرابی حالتوں میں مختلف ہیں، لہٰذا یہ غیر منصرف نہیں بلکہ پیور منصرف ہیں. قلمن، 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 ولدن، ولدن، ولدن. جہاں تنوین ہوگی وہاں زیادہ، بہت زیادہ چانس ہے کہ وہ منصرف ہوں گے، سوائے مونس والا جو کیس ہے نا، جمع مونس والا، مسلماتن، مسلماتن، مسلماتن والا. غیر منصرف اسم جو ہیں، ایسے جو صرف دو اعرابی حالتوں میں اپنی شکل تبدیل کرتے ہیں، یعنی حالت رفع اور نصب میں. ایسے اسم جو دو میں، یعنی نصب اور جر ان کی ایک جیسے ہوتی ہے، تو ان کو آپ غیر منصرف کہتے ہیں. غیر منصرف اسم حالت جر میں کسرہ قبول نہیں کرتے. اس میں ایک ایکسیپشن ہے، ایک ایسا بھی ہے جس میں صرف قبول ہی کسرہ کرتا ہے، وہی والی بات، مسلماتن، مسلماتن والا اور مسلماتن والا. لیکن اس کو اگر چھوڑ دیں تو پھر یہ سمجھ لیں کہ جو غیر منصرف ہوتا ہے وہ حالت جر میں زیر کو قبول نہیں کرتا، کہتا ہے وہ حالت نصب والی زبر ہی میرے لیے بھی ٹھیک ہے. غیر منصرف کی اقسام کیا ہیں؟ آدم، آدمہ، آدمہ، ابراہیم، ابراہیمہ، ابراہیمہ، اسماعیل، اسماعیلہ اور اسماعیلہ، اسحاق، اسحاقہ اور اسحاقہ. یہ سب آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں. کچھ اسم علم ذاتی نام منصرف بھی ہیں، یعنی تینوں ویریشن شو کریں گے، نوحن، نوحن، نوحن. تو تینوں صورتوں میں آپ کو نظر آئے گا اس میں علم ہے لیکن یہ منصرف ہے. لوتن، لوتن، لوتن. اسی طرح ایک اور مشہور جو سب سے زیادہ نام جس سے فیملیئر آپ زیادہ رہتے ہیں، محمدن، محمدن اور محمدن. تو یہ وہ نام ہیں، ذاتی نام ہیں اور حالتیں تینوں حالتوں میں آتے ہیں، منصرف ہیں. ایک ہوتا ہے جی اس میں تفضیل، اس میں تفضیل، سپرلیٹو ڈگری. سپرلیٹو ڈگری کیا ہوتی ہے؟ ایک چیز دوسرے سے ذرا کمپیریٹیولی زیادہ بڑی ہو، اچھائی میں، برائی میں، کسی بھی چیز میں کمپیریٹیولی اس سے زیادہ ہو، انٹینس ہو، تو اسے کہتے ہیں کہ وہ اس سے افضل ہے، اس سے تفضیل والی ہے. اور یہ آلو کے وزن پر آتی ہے. بڑے کو کہتے ہیں کبیر، ٹھیک ہے، اور زیادہ بڑے کو کہتے ہیں اکبر، چھوٹے کو کہتے ہیں صغیر، زیادہ بڑے کو کہتے ہیں اصغر. ٹھیک ہے. اسی طرح سے صادق یا صدیق کہتے ہیں، صادق کہتے ہیں یا صدیق کہتے ہیں سچے کو، اور جو زیادہ سچا اس کو اصدق، افعلو کے وزن پر ڈھال دیتے ہیں تو وہ کمپیریٹیولی زیادہ ہو جاتا ہے. یہ کہتے ہیں جی کہ یہ سارے اس میں تفضیل ہیں جو افعلو کے وزن پر آ رہے ہیں، یہ بھی غیر منصرف ہوتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ اکبرو، اصغرو، اصدقو، احسنو، یہ سارے جو کہ ایک دوسرے سے زیادہ کمپیریٹیولی زیادہ بڑے یا چھوٹے، زیادہ بڑا، زیادہ چھوٹا، زیادہ اچھا، زیادہ برا کا مطلب لے کر آئیں گے، وہ بھی آپ کو منصرف ہی ملیں گے انشاءاللہ. بعض اسم ایسے ہوتے ہیں جن کی جمع مکسر بھی غیر منصرف ہوتی ہے. اچھا، یہ چیزیں جو ہے نا یہ کچھ زیادہ ایکسٹینشن ہے، اس سے گزر جائیے. اگر یہ باتیں جو میں آخری تین سلائیڈز یہ سمجھ لیں کہ یہاں سے آگے اتنا ذہن نشین اگر ابھی آپ نہیں کر پا رہے تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں. اس سے پہلے پہلے جتنا کانسیپٹ تھا وہ میں نے آپ کو دے دیا، یہ اضافی باتیں. لیکن اگر اضافی آج آپ ایک دفعہ گزر جائیں گے تو جب ان کا اصل ٹاپک آئے گا تو آپ کو پڑھنے میں آسانی ہوگی، کیونکہ ایک کوٹ پہلے ہو چکا ہوگا، ایک ذرا تھوڑا سا آپ اس کو دیکھ چکے ہوں گے. نبی ان کی جمع مکسر ہوتی ہے انبیاء.
انبیاء اور انبیاء، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بعض اسم ایسے ہیں کہ جن کی جمع مکسر اگر بنائی جائے تو وہ، اس کو فردر ڈیٹیل میں دیکھا جائے تو وہ غیر منصرف، یعنی حالت نصب اور حالت جر ایک جیسی جس میں ہوتی ہے وہ اس ٹائپ کی ہوتی ہے۔ تو یہ چیز آپ کے پاس یہ سلائیڈ بتا رہی۔ مبنی کی مثالیں اب پہلے میں بتا چکا ہوں، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کا نام میں نے بتایا تھا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ مبنی ہیں۔ اسی طرح یحییٰ، کبرا، جی ویسا پلیز۔ سر میٹنگ بار بار ریسٹارٹ کیوں ہو رہی ہے؟ میرا نیٹ خراب ہے یا کسی نہیں، اور مجھے کی کوئی ایشو آ پرابلم رہا ایسا نہیں آ رہا، جو میری طرف سے کنٹینیوسلی جا رہا ہے اور کسی اور کی طرف سے بھی شکایت نہیں آئی، کوئی ڈسکنیکشن یہاں پر آبزرو نہیں ہو رہا۔ ہے؟ میرا اچھا، ہی ذرا مسئلہ ہے۔ کائنڈلی ریویو کیجیے گا اپنی سیٹنگ کو، اور آپ ورنہ پھر جو بھی ہوگا کمپنسیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اگر کوئی مس ہو رہا تو یہ جی آج کا کام تھا۔ یہ اعراب ہیں، اعراب کا ٹاپک ہے، بڑا امپورٹنٹ ہے۔ میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ عربی تو شروع اب ہو رہی ہے، جب آپ نے اصل میں اعراب، کیونکہ پہلے چیزیں کسی نہ کسی شکل میں مؤنث ہوتا ہے تو مذکر ہوتا ہے، واحد ہوتا ہے تو جمع ہوتا ہے، نکرہ، معرفہ، یہ سب چیزیں آپ کی نظروں سے گزری ہوئی تھی۔ اعراب ایسی چیز ہے جس کو ہم باقی زبانوں میں بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن اس طرح سے اس کو کلیئر کر کے ذہن میں پڑھتے نہیں ہیں۔ ہم نے اس کے ساتھ ہی ایک اپنا مائل سٹون اچیو کر لیا ہے۔ پہلا آپ کا ایک بڑا سیکشن ختم ہو گیا جس میں آپ نے 4 مفردات پڑھے، جینڈر، عدد یعنی جنس پڑھی، عدد پڑھا، وسعت پڑھی اور اعراب پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ کے جو مفردات تھے 4 وہ ختم ہوئے۔ اب 4 مرکبات پڑھیں گے ہم، اور مرکبات کیا ہوگا؟ 2 الفاظ کا کمبینیشن ہوگا، اور 2 الفاظ سے زیادہ الفاظ کا کمبینیشن بھی ہو سکتا ہے۔ ٹائپ کتنی ہوں گی؟ ٹائپ ہوں گی 4۔ مرکب توصیفی، جس میں آپ کوئی تعریف یا بد تعریفی بیان کر رہے ہوں گے، جیسے اچھا لڑکا، پرانی گاڑی، بوسیدہ گھر، اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو آپ کیا کہیں گے کہ یہ مرکب توصیفی ہوگا۔ ایک مرکب اضافی پڑھیں گے جس میں مالک ملکیت کا رشتہ آئے گا، میری کتاب، اللہ کا گھر، اللہ کی کتاب، اللہ کا رسول، ہمارے والدین، یہ سب کیا ہے؟ مرکب اضافی۔ پھر اس کے بعد بڑا امپورٹنٹ آئے گا مرکب جاری۔ مرکب جاری وہ چیز ہوگا جس کی بعد میں آنے والی چیز، 2 پارٹ ہوں گے اس میں، یہ جو بھی میں بیان کر رہا ہوں باتیں یہ زبانی بیان کر رہا ہوں لیکن امپورٹنٹ ہے، ذرا سنتے جائیے گا۔ مرکب جاری بھی 2 الفاظ پہ مشتمل ہوگا، جس کا جو بعد میں آنے والا لفظ ہوگا ہمیشہ حالت جر میں ہوگا۔ حالت جر میں کوئی چیز کب جا رہی ہے، کب ہوتی ہے؟ جب وہ مرکب جاری کا پارٹ ہو اور مرکب جاری کا دوسرا پارٹ ہو۔ تو ابھی اتنی بات یاد رکھیں، باقی جب پہلے پارٹ کو بھی پڑھیں گے پھر دوسرے پارٹ کی بھی سمجھ آ جائے گی۔ اور ایک چیز اور ہے، مرکب اضافی جو ہوتا ہے اس کا بھی جو دوسرا پارٹ ہوتا ہے، 2 لفظ ہوں گے نا، آخر والا لفظ جو ہوگا وہ بھی حالت جر میں ہوگا۔ تو اگر آپ سے کوئی پوچھے گا کہ حالت جر کب واقع ہوتی ہے، تو آپ یہ سمجھیں گے کہ حالت جر میں لفظ صرف تب ہوتا ہے جب وہ مرکب جاری کا حصہ ہو یا مرکب اضافی کا حصہ ہو۔ یہ دونوں کیا ہوتے ہیں جی؟ یہ دونوں انشاءاللہ تعالی ہم نے پڑھنے ہیں۔ اور مرکب توصیفی ہو گیا، مرکب اضافی ہو گیا، مرکب جاری ہو گیا، اور ایک اور مرکب ہوتا ہے مرکب توصیفی، مرکب جاری، مرکب اضافی اور مرکب اشاری، جس میں اشارے کا لفظ بھی آتا ہے، یہ لڑکا، وہ کتاب، یہ والا جو سارا معاملہ ہے۔ تو یہ 4 مرکبات انشاءاللہ اب ہمارے سامنے آئیں گے، بہت انٹرسٹنگ اور بہت آسان انشاءاللہ تعالیٰ آگے چلیں گے۔ اب ایک تھوڑے سے وقت میں کل والی بات کر لیتے ہیں کہ ذالک الکتابوں کی کل بات ہوئی تھی، تو اس میں کچھ وضاحتیں بیان کی گئی ہیں، مفسرین نے کچھ لکھا ہے۔ اس میں ایک چیز یہ ہے کہ سادہ سی بات تو یہ کر دی گئی کہ جو لوح محفوظ میں کتاب ہے اس کی طرف اشارہ کیا گیا، تو کہہ دیا گیا ذالک الکتاب، وہ کتاب لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن ترجمہ آج ہم کرتے ہیں یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، تو اس میں پھر یہ بھی آتا ہے کہ اردو میں تو ہم نے کہہ دیا کہ یہ ہے، آ، عربی میں بھی یہ ہی کہنا چاہتے ہیں، لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ادب کے لیے کوئی اور صیغہ استعمال کرتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں پرنسپل صاحب اور آپ ان کا تعارف کرا رہے ہیں، تو آپ یہ نہیں کہتے کہ یہ پرنسپل صاحب ہیں،
یہ بڑے لائق فائق ہیں، یہ بڑے مہربان ہیں، ان کی بڑی خدمات ہیں، بلکہ آپ عام طور پہ یہ اس اسلوب استعمال کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، مخاطب آپ کسی اور سے ہیں، لیکن جس کے بارے میں بات کر رہے ہیں عام طور پہ تو آپ اس کو کہا جاتا ہے نا جس سے مخاطب ہوں، لیکن آپ ایک تھرڈ پرسن کے لیے آپ کا صیغہ استعمال کر رہے ہیں احترام کے لیے، کہ آپ کی بڑی خدمات ہیں، آپ بڑے عرصے سے یہ کام کر رہے ہیں۔ تو اس طرح سے کئی دفعہ ادب کے لیے، تعظیم کے لیے بھی ذالکا کا لفظ عرب دنیا میں استعمال کیا جاتا ہے، اس ہستی کے لیے جو قریب ہو لیکن تعظیماً دوسرا صیغہ استعمال کیا جاتا ہے۔ باقی لینگویجز میں بھی ایسے ہیں، ول اور شیل کی جب ترتیب بدل دی جاتی ہے تو اس کی انٹینسٹی بڑھ جاتی ہے، اس میں شدت یا تاکید آ جاتی ہے، تو اس طرح کی کچھ مزید فردر جو عام قواعد سے ہٹ کے کچھ پیچیدہ قواعد آ جاتے ہیں، ان میں یہ چیز شامل تھی۔ تو یہ تھا جی آج کا معاملہ اعراب کے معاملے میں، جو بھی مسئلہ ہو، بلکہ میں یہ آپ سے کہنا چاہوں گا اب تک جتنا پڑھا ہے اس کو اچھی طرح سے آگے ریوائز کیجیے گا۔ کل کلاس نہیں ہوگی، اور آگے کوشش کریں گے کہ ہم 4 دن کے بعد 3 دن ریویژن کے لیے اور ریسٹ کے لیے نکالا کریں گے۔ منڈے کو کلاس ہوگی، اور جتنا پڑھا ہے اس کو ذرا دیکھیے گا، اور اگر آپ غیر حاضر ہونے کا یا اس کا مجھے ڈر نہ ہو، آپ وعدہ کریں کہ آپ شامل حال رہیں گے، تو تھوڑا سا ایک چھوٹا سا ہلکا پھلکا سا کوئز بھی کر لیں گے اب تک جتنا پڑا ہے، اور جو جواب نہ دینا پسند کرے کوئی بات نہیں، لیکن کوشش کیجیے گا ریوائز کر کے آئیں تاکہ سوال کیا جائے تو آپ جواب دینے کے لیے دلچسپی کا اظہار کریں۔ تو اب تک اجازت جی، اویس صاحب ونس اگین آپ کا ہاتھ آ گیا۔ سر آپ نا پراپر ٹیسٹ لیں تاکہ تھوڑا نا ہمیں فکر بھی ہو کہ یار ہم نے پراپر ٹیسٹ لیں تاکہ سارے لوگ بھاگ تیاری جائیں۔ کرنی ہے۔ چلیے ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ پراپر ٹیسٹ بھی ہو جائے گا، جو بھاگے دینا گا چاہیں کوئی گے نہیں، رضاکار وہ صرف ان اویس صاحب ہی پاس ہوں گے، جی جی، صرف اویس صاحب ہی پاس ہوں گے پھر اس ٹیسٹ میں۔ اللہ خیر کرے گا جی انشاءاللہ، سارے کوشش کریں، تیاری کریں، مجبوری کسی کی نہیں ہے، جو ٹیسٹ دینے کے لیے انٹرسٹڈ ہیں ان کو ٹیسٹ مل جائے گا انشاءاللہ، کوئی میکانزم بن جائے گا اس کا بھی۔ ٹھیک ہے جی، جزاک جزاک اللہ، اللہ آئی خیر۔ اگین ریکویسٹ کہ اب تک جو پڑھا ہے اس کو ضرور ریوائز کیجیے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ سر اللہ۔ یہ اپلوڈ کر دیں، میرے بیچ میں سلائڈیں مس ہو گئی ہیں، اوکے جی، بند انشاءاللہ، ہو گیا۔ انشاءاللہ۔